कुरान मजीद सूरह लुकमान की आयत नंबर 17 है। हजरत लुकमान अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं। बाप बेटे को नसीहत कर रहा था। बाप अपने बेटे को समझा रहा था। मेरे रब करीम को बाप बेटे का स्टाइल इतना पसंद आया कि उसे कुरान पाक में बयान फरमा दिया। कभी बाप बेटे की गुफ्तगू भी किसी ने नकल की है, बाप बेटे की गुफ्तगू भी कभी किसी ने किताब में नोट की है, लेकिन मालिक को इतना पसंद आया यारो, बातें बाप बेटे की थी, अल्लाह ने कुरान पाक में नाजिल फरमा दी। यार इतना खूबसूरत था बाप बेटे का अंदाज तकल्लुम देखिए। बाप बेटे से कहता या बुनैया, ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरे अल्लाह, इन्हीं क्या ओ इधर आए ना, या बुनैया, ऐ मेरे, देखे लफ्जों का हुस्न, ऐ मेरे बेटे। अपने हक में कायल नहीं किया कि मैं बूढ़ा हो गया हूं, बड़ी मेहनत की, अब तू पैसे कमाया कर, मुझे दिया कर, तुझे नहीं पता माँ बाप की। हम सारा दिहाड़ी यही ड्यूटी करते हैं, सारा दिन यही काम है कि मेरी कदर कर, बाकी सब ठीक है। हजरत सैयदना लुकमान अपने बेटे को क्या कहते या बुनैया अकीमिस सलात, ऐ मेरे बेटे नमाज कायम कर, नमाज कायम कर, नमाज कायम कर। नमाज कायम करने का माना यह कि जाहिरी अदाब के साथ भी पढ़, बातनी अदाब के साथ भी पढ़। और फिर हजरत लुकमान बेटे को बिठा के आगोशे मोहब्बत में पैगाम देते हैं, कहते हैं नमाज कायम कर। और फिर ये नहीं कहा कि तू अपनी कब्र सही कर, तुझे क्या लगे दोस्त तेरे पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते, ये नहीं फरमाया। फरमाया आकिमिस सलात, नमाज पढ़, वअमुर बिल मारूफ वन्हा अनिल मुनकर। फिर तू लोगों को भलाई का हुक्म दे और बुराई से मना कर। ये बाप अपने बेटे को नसीहत कर रहा है। और फिर पता है जब कोई भलाई का हुक्म दे, बुराई से मना करे तो उसे तकलीफ भी आती है। फिर अपने बेटे को कहने लगे वस्बिर अला मा असाबक, और इस रस्ते में जब तेरे ऊपर कोई मुसीबत आए तो तूने सब्र भी करना है। नेकी का हुक्म देने और बुराई से मना करने के रास्ते में जब कोई मुसीबत आए तो बेटे तूने इस पर। और अब बाप अपने बेटे को नसीहत करते हैं, कहने लगे बेटे ये तू ऐसे ना समझा कि नमाज पढ़ना कोई आम काम है, ऐसे ना समझना कि लोगों को भलाई का हुक्म देना कोई आम काम है, ये आम काम नहीं। इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, फरमाया ये बड़े हौसले वाले काम है, ये बड़े हौसले वाले, बड़े हिम्मत वाले काम है जो मैं तुम्हें बता रहा हूं। बाप अपने बेटे को ये नसीहत कर रहा है। मुल्ला जामी ने इसको लिखा है, मुल्ला अब्दुल रहमान जामी कहते हैं सैयदा फातिमा ज़हरा के पास इमाम हसन और हुसैन जब भी जाते थे ना, बीबी साहबा ये आयत पढ़ के सुनाती थी। ये आयत बीबी साहबा सुनाती थी कि बेटे नमाज कायम रखनी है, भलाई का हुक्म देना है, बुराई से रोकना है, और इस रस्ते में जो मुसीबत आएगी उस पर। और इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, बेटे ये मामूली काम नहीं, ये बड़े अज़म वाले काम है, ये बड़े हौसले वाले। माँ जब इन लफ्जों में तरबियत करे, माँ जब कहे, देखा ना मेरे भाई, माँ जब सच का दर्स देती है तो बच्चा सच ही बोलता है। और अगर अम्मा कहे कि बेटे मैं बात करने लगी हूं, तेरी दादी को ना पता चले, ये पुप्पी के सामने नहीं करनी, बल्कि कई दफा अम्मा कहे अब्बा है ना रात को तो उसको नहीं बताना, और फिर अम्मा ठीक 15 मिनट के बाद के बेटा हमेशा सच ही बोलना, तो सच बोलेगा। क्यों बोले? क्योंकि इसलिए कि अम्मा ने उसे पहले बता दिया है कि सच ये बात करनी नहीं किसी से, मैं कर रही हूं पर तूने किसी से नहीं करनी। तो आपने 3 लेक्चर तो उसको झूठ के दे दिए। अब अगर आप उसे कहें सच बोल तो वो बोलेगा। आपने खुद कहा कि बेटे ये टेलीफोन उठा, इस बंदे के पैसे देने, इस फोन सुन, इसको कहना कि मेरे अब्बा जी फोन घर में भूल गए। फिर दरवाजे पर दस्तक हुई, आप अंदर बैठे थे, बच्चे से कहा कि जाके बाहर कह दो कि अब्बा जी घर में मौजूद है। फिर आपने ठीक 1 घंटे के बाद उसको सच का लेक्चर देना शुरू कर दिया, बोलेगा सच। वो भी फिर जाएगा ना जब अपने दोस्त के घर, तो टेलीफोन अब्बा जी का आएगा तो दोस्त को देके कहेगा अब्बा जी से कहे कि वो टेलीफोन मेरे पास भूल गया है, क्योंकि ये आपने पट्टी पढ़ाई हुई है। याद रखें, घर के अंदर जब तक आपका किरदार, आपका इखलास, आपका दर्द, हजरत गौसे पाक जिलानी पीर बाद में बने, आलिम बाद में, अगरचे पैदाइशी वली थे, लेकिन गौसे आजम कहते हैं मैंने सबक उस्ताद के पास बाद में पढ़ा। मैंने हजरत अबू सईद मखजूमी के हाथ पर बैत बाद में हुआ, खिलाफत बाद में मिली, सारा कुछ बाद में हुआ। पहले दिन जब घर से निकला, अब्बा जी मेरे विसाल कर गए थे, कहते हैं मेरी माँ ने, सैयदादी ने मुझे गोद में लिया और मेरा माथा चूम के कहने लगी अब्दुल कादर एक वादा मेरे साथ कर, जिंदगी में तेरी जुबान से झूठ नहीं निकलना चाहिए, तेरी जुबान से झूठ है। और गौसे पाक फरमाते हैं जब मेरी माँ मेरे साथ ये बात कर रही थी तो मेरी माँ रो रही थी, रो रही थी। कभी रो के भी किसी ने नसीहत की है बच्चों को?
حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھ پر میری ماں کی بات طاری ہو گئی، طاری ہو گئی میری ماں کی بات۔ وہ میری ماں نے آنسوؤں کے اندر لپیٹ کر جو مجھے تحفہ دیا تھا نا سچ کا، وہ میرے ذہن پر، دل پر، روح پر چھا گیا۔ اور ڈاکو جب لوٹنے آئے تو 100 دینار کپڑوں میں سلا ہوا تھا۔ وہ کبھی کسی نے ڈاکوؤں کو بھی بتایا کہ پیسے ہیں تو لے لو؟ یہاں تو شریعت بھی بڑی ساری گنجائش دیتی ہے کہ بچاؤ اپنا مال، لیکن غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ماں نے مجھے آنسوؤں میں لپیٹ کر دیا تھا، لپیٹ کر کے سچ بولنا ہے۔ تو مائیں عظیم ہو تو پھر بیٹے بھی عظیم ہی ہوتے ہیں، ماں عظیم ہو تو بیٹا بھی پھر عظیم ہی ہوتا ہے۔ لپیٹ کر سچ کا تحفہ دیا تھا۔ تو سیدنا غوث پاک فرماتے ہیں جب انہوں نے آ کے کہا نا کہ تیرے پاس کیا ہے، تو میں نے کہا 100 دینار ہے۔ اس نے جیبیں بھی کھولی، ہاتھ بھی کھولے، جوتے بھی اتارے، پگڑی بھی کھلوائی، کوئی شے نہ نکلی۔ تو کہتے ہیں وہ سردار کے پاس لے گیا، کہنے لگا سردار یہ عجیب بچہ ہے، کہتا ہے 100 دینار ہے، سارا ڈھونڈ لیا ملے نہیں، تو یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو کہتے ہیں جب اس نے کہا نا جھوٹ بول رہا ہے، تو حضرت غوث اعظم کہتے ہیں مجھے جلال آیا، غصہ۔ میں نے کہا خبردار یہ بات نہ میرے ساتھ آج کے بعد کرنا، میں جھوٹ نہیں بولتا، یہ میرے قریب نہیں آ سکتا، خبردار۔ یہاں بچوں کو غصہ تب آتا ہے جب مرضی کا برگر نہ ملے، غوث اعظم کو غصہ کب آیا؟ خبردار سارا کچھ کر، آج کے بعد یہ لفظ نہ کہنا میں جھوٹ بولتا ہوں، عبد القادر جھوٹ نہیں بول سکتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ اس نے کہا پھر بتا پیسے کدھر ہیں؟ تو حضرت غوث اعظم نے بٹن کھولے اور الٹ کر کے کرتا کہنے لگے میری ماں نے سیے تھے۔ 12 سال کے غوث پاک، یا ایک روایت ہے 14 سال۔ یہ ہم لوگ اس کو کہانی سمجھتے ہیں، کہانی نہیں بھائی، یہ واقعہ اگر تیرے میرے سامنے ہو تو اللہ کی عزت کی قسم کھاتا ہوں میں اور آپ بھی توبہ کر دیں، کیونکہ وہ واقعہ نہیں ہو رہا تھا، وہ کیفیات تھی، وہ طاری تھا سارا کچھ اس وقت۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پیسے 14 سال یا 12 سال عمر مبارک ہے، ڈاکو اس کا سردار کہتا مجھے 22 سال ڈاکے مارتے ہو گئے تھے، اور 14 سال کا بچہ عشق لگا سی کھیڑا کھیڑ دی۔ 14 سال کا بچہ غوث اعظم نے پلٹ کے دکھا یہ پیسے۔ تو ڈاکو کا سردار کہتا ہے کہ پتہ نہیں مجھے کیا ہوا کہ بچے کے جذبات کس طرح کے ہیں، افکار کس طرح کے ہیں، خیالات کس طرح کے۔ کہتا کہ کہاں جا رہے ہو؟ کہا میں علم سیکھنے بغداد جا رہا ہوں۔ تو کہا بیٹا دنیا پیسے چھپاتی ہے، تو نے بتایا کیوں؟ تو حضرت غوث اعظم نے پیسے اتار کے پھینکے، کہنے لگے پیسے تو رکھ، میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ماں سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ سچ بولوں گا، لے پیسے تجھے دے رہا ہوں۔ ڈاکو کا سردار کہتا ہے بچے کی اتنی عمر نہیں جتنے مجھے پاپ کرتے سال گزر گئے، اور اس بچے کا ماں سے کیا ہوا وعدہ مجھے بدل گیا۔ میں دوڑ کے پیچھے گیا، میں نے کہا عبد القادر مجھے بھی یار بغداد ہی لے چل۔ کہا وہاں کیا کرنا ہے؟ کہا جس استاد کے پاس تو آگے بیٹھ کے پڑھے گا میں اس کے پیچھے بیٹھ جایا کروں گا۔